नाजरीन ग्रामी, अफगानिस्तान में दरियाफ्त होने वाले लिथियम के ज़खायर हों या फिर चाइना की मदद से क्रूड ऑयल की तलाश, अफगानिस्तान ने दुनिया को इस वक्त वरथाए हैरत में डाल के रखा हुआ है। नाजरीन, लेकिन आज हम इस बारे में बात नहीं करेंगे, बल्कि आज हम आपको तालिबान के एक ऐसे मेगा प्रोजेक्ट के बारे में बताएंगे जिसकी मदद से ना सिर्फ वो अपने मुल्क को दुनिया की बड़ी ताकत बनाने में कामयाब होंगे, बल्कि वो लोग दुनिया को बदलने का भी इरादा रखते हैं। नाजरीन, एक ऐसा प्रोजेक्ट जो ना सिर्फ अफगानिस्तान में तरक्की के नए दरवाजे खोलेगा, बल्कि एशिया की तकदीर बदल कर रख देगा। नाजरीन, हम बात कर रहे हैं अफगानिस्तान के कोच टिपा कैनाल प्रोजेक्ट की। नाजरीन, जिसके बारे में जानकर तमाम दुनिया हैरान है कि 50 साल तक जंग की तबाहकारियों से मुतासिर होने वाला मुल्क आखिर कैसे इतने वसाइल रखता है कि वो इतने बड़े प्रोजेक्ट को बगैर किसी मदद के मुकम्मल करने में कामयाब होता नज़र आता है। नाज़रीन, बरसों से गरीबी, भूख और जंग में घिरा हुआ अफगानिस्तान दुनिया की सबसे पहली और बड़ी मसनूई नहर बनाने जा रहा है। 285 किलोमीटर लंबी और 5 फुट चौड़ी इस नहर का नाम दीपा कैनाल है, जो अफगानिस्तान की तकदीर बदल देगी। नाजरीन, इस नहर को बनाने के लिए अफगानिस्तान की हुकूमत ने किसी से कोई मदद तलब नहीं की और ना ही कोई इक्विपमेंट, ना ही कोई इंजीनियरिंग थी। चंद दिन पहले तक तकरीबन 100 किलोमीटर तक इस नहर की खुदाई हो चुकी थी। नाजरीन, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि अफगानिस्तान को इतनी बड़ी नहर बनाने की आखिर ज़रूरत क्यों पेश आई। अफगानिस्तान को एक मुकम्मल लैंडलॉक कंट्री कहा जाता है क्योंकि इसके किसी हिस्से के साथ कोई समंदर नहीं लगता। नाजरीन, अफगानिस्तान को पाकिस्तान, ईरान, ताजिकिस्तान, उज़्बेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान और चीन की सरहदों ने घेर रखा है। यानी अफगानिस्तान मुकम्मल तौर पर दूसरे ममालिक की सरहदों के दरमियान है और अफगानिस्तान दुनिया के इन चंद ममालिक में शामिल है जिनका 70% हिस्सा पहाड़ों पर मुश्तमिल है। इस मुल्क की 80% पानी की सप्लाई को हिंदू कश के सिलसिलों से आती है। नाजरीन, अफगानिस्तान में 4 बड़े दरिया हैं जिनसे इसे पानी मिलता है, लेकिन ये चारों दरिया अफगानिस्तान के पानी की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए नाकाफ़ी हैं। नाज़रीन, यही वजह है कि अफगानिस्तान हमेशा से पानी के वसाइल का शिकार रहा। अफगानिस्तान के शुमाली इलाका जात पानी की सख्त कमी का शिकार हैं और अमेरिका और अफगानिस्तान की जंग के बाद इन मसाइल में मज़ीद इजाफा हो गया है। इसलिए फ़ैसला किया गया है कि 225 किलोमीटर के फासले तक एक मसनूई नहर बनाई जाए जो इन तमाम इलाकों को सैराब करे जो पानी की वजह से खुश्क साली का शिकार हैं। लिहाजा इस मंसूबे की मदद से बंजर ज़मीनें सरसब्ज खेतों में बदल जाएंगी जिसमें गेहूं, गंदम, चावल और दूसरे अनाज को उगाया जाएगा। नाज़रीन, अगले 2 सालों में अफगानिस्तान इस कैनाल की मदद से ना सिर्फ अपने मुल्क के ज़रूरियात के लिए गंदम और दूसरा अनाज उगा सकेगा, बल्कि 50% गंदम दूसरे मुल्कों को एक्सपोर्ट करने के काबिल भी हो जाएगा। नाज़रीन, ये प्रोजेक्ट मार्च 2022 में शुरू हुआ और उम्मीद की जाती है कि जिस तेज़ रफ्तारी से काम जारी है, ये प्रोजेक्ट 2025 तक मुकम्मल हो जाएगा। जब ये प्रोजेक्ट शुरू हुआ तो लोगों का कहना था कि अफगानी इंजीनियर टेक्नोलॉजी में इतनी महारत नहीं रखते कि वो इतने बड़े प्रोजेक्ट को कंप्लीट कर सकें, लेकिन आज तमाम दुनिया ये देखकर हैरान है कि अफगानी इंजीनियर किस महारत और मंसूबा बंदी और तेज़ी के साथ इस प्रोजेक्ट को कंप्लीट कर रहे हैं। नाज़रीन, इस प्रोजेक्ट को 3 फेज़ में डिवाइड किया गया है। पहले और दूसरे फेज़ में इस कैनाल की खुदाई की जाएगी जो कि 100 किलोमीटर तक हो चुकी है। इस मकसद के लिए 200 लोकल ठेकेदारों को मुंतखब किया गया और 7000 क्रेनों और बलडोजरों को खुदाई के काम के लिए मंगवाया गया है। नाजरीन, हैरान कुन बात यह है कि ये बलडोजर, क्रेनें और दूसरी मशीनरी बड़े मुल्कों से इंपोर्ट की हुई जदीद मशीनरी नहीं है, बल्कि ये बलडोजर और क्रेनें 1960 की दहाई के हैं। लेकिन इससे भी ज़्यादा हैरान कुन बात यह है कि वो बड़ी महारत से इस मशीनरी को अपने मकसद के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। नाज़रीन, तमाम काम एक मंसूबा बंदी और तरतीब से किया जा रहा है। तमाम ट्रक एक लाइन में खड़े होते हैं और इंजीनियर का इशारा मिलने पर क्रेन इनमें मिट्टी डालती है। जब इंजीनियर ओके का इशारा करता है तो ट्रक इस मिट्टी को लेकर चल पड़ते हैं। नाज़रीन, इतनी ज़्यादा मिट्टी को एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल करना बहुत मुश्किल काम था।
لیکن افغانی انجینئرز نے اس کا بہت خوبصورت حل تلاش کیا۔ انہوں نے اس مٹی کو نہر کی باؤنڈری پر ڈالنا شروع کر دیا۔ انہوں نے نہر کی باؤنڈری کسی کنکریٹ یا سیمنٹ سے بنانے کی بجائے نہر سے نکالی گئی مٹی سے بنانے کی تجویز پیش کی۔ ناظرین، جس کے دو فائدے تھے، ایک تو جان چھوٹ گئی، دوسری طرف کنکریٹ کی باؤنڈری کے اضافی خرچے سے بچنے کے ساتھ ساتھ اس مٹی کو باؤنڈری میں ڈالنے کا فائدہ یہ بھی ہوا کہ پتھریلی زمین کی بجائے مٹی کی باؤنڈری اضافی پانی کو جذب کر لے گی اور اس باؤنڈری پر سبزیوں کی فصل کاشت کی جائے گی۔ دنیا کو یہ دیکھ کر اور بھی حیرانی ہوئی کہ ایک طرف تو نہر کی کھدائی کا کام جاری ہے تو دوسری طرف نہر کے اس پاس سبزیاں، پودے اور درخت لگانے کا کام بھی جاری ہو چکا ہے۔ ناظرین، اس کینال کا کام مکمل ہونے کے بعد واٹر پائپ لائنوں کے ذریعے 5 کلومیٹر کے فاصلے تک اس کا پانی پہنچایا جائے گا۔ ایک بہت حیران کن چیز جو دنیا کے سامنے آئی وہ یہ تھی کہ اس نہر کے پاس بنے ٹیوب ویل اور بارڈر پمپس کو چلانے کے لیے بجلی کی بجائے سولر سسٹم لگائے گئے، جس سے بجلی کے اضافی خرچے سے بچا جا سکتا ہے۔ اس پروجیکٹ کو لے کر مختلف لوگوں نے بہت پروپیگنڈا کیا۔ کچھ لوگوں کا کہنا تھا کہ افغان انجینئرز میں اتنی مہارت اور ٹیلنٹ نہیں ہے کہ وہ ایسے پروجیکٹ کو ہینڈل کر سکیں، تو دوسری طرف کچھ لوگوں کا یہ بھی کہنا تھا کہ افغانی ٹھیکیداروں کو وقت پر تنخواہیں نہیں دی جا رہی، لیکن اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے۔ ناظرین، تجزیہ نگاروں کا کہنا ہے کہ اگر ٹھیکیداروں کو وقت پر پیسے نہ ملتے تو اتنی تیز رفتاری سے کام کبھی مکمل نہ ہوتا۔ ناظرین، یہ پروجیکٹ افغانستان میں ترقی اور خوشحالی کے لیے ایک سنگ میل کی حیثیت رکھتا ہے اور جس کی مدد سے طالبان خشک اور بنجر علاقوں کو سرسبز اور لہلہاتے ہوئے کھیتوں میں تبدیل کر دیں گے۔ ناظرین، افغانستان چند سالوں میں بھوک اور افلاس سے مکمل طور پر خلاصی حاصل کر لے گا۔ ان کے مقامی لوگ بھی حکومت کے اس اقدام سے بہت زیادہ خوش ہیں، کیونکہ اس کی وجہ سے ان کے کھیت سیراب ہوں گے اور وہ معاشی طور پر خود کفیل ہو جائیں گے، بلکہ دوسرے ممالک کو بھی بڑی مقدار میں اناج ایکسپورٹ کرنے کے قابل ہو جائیں گے۔ ناظرین، جس سے کثیر تعداد میں زر مبادلہ کمایا جائے گا جو کہ افغانستان کے دیگر بڑے پروجیکٹس پر خرچ کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اگر اسی تیز رفتاری سے افغانستان میں کام ہوتا رہا تو امید کی جا رہی ہے کہ آنے والے چند سالوں میں افغانستان ایک بڑے زرعی ممالک کی حیثیت سے دنیا کے تمام وہ ممالک جہاں اناج کی فصلیں کاشت نہیں کی جاتی وہ افغانستان سے اناج حاصل کرنے پر مجبور ہوں گے۔ اور ناظرین، 4 سالوں میں افغانستان دنیا کی بڑی طاقتوں کے ہمراہ کھڑا ہوا نظر آئے گا۔ ناظرین، ایک طاقتور اور معاشی طور پر خود کفیل ملک ہونے کی وجہ سے عالم اسلام کے لیے معاون اور مددگار ثابت ہوگا۔ دنیا دیکھے گی کہ کیسے طالبان جنگ سے جلتے ہوئے شکستہ حال افغانستان کو خوبصورت اور سرسبز و شاداب لہلہاتے ہوئے افغانستان میں بدل دیں گے۔ ناظرین، افغانی طالبان نے نہ تو جنگ کے بعد اپنے حالات کا رونا رویا اور نہ کشکول لے کر IMF کے پاس $1 ارب کا قرضہ لینے پہنچے، بلکہ انہوں نے مردانہ وار اپنے حالات کا مقابلہ کیا اور اپنے موجودہ وسائل کو اچھے طریقے سے استعمال کرتے ہوئے اپنے ملک کو ترقی کی راہ پر گامزن کیا۔ انہوں نے نہ تو ماڈرن اور ترقی یافتہ ہونے کے لیے دین سے دوری اختیار کی اور نہ ہی کرپشن کے ذریعے بیرون ممالک میں اپنے اکاؤنٹس کھولے، بلکہ دنیا نے دیکھا کہ انہوں نے کم وسائل کے ساتھ انتہائی قلیل مدت میں اپنی عوام کی بھلائی کے لیے کام کیا۔ ہم جہاں ایک طرف افغانی انجینئرز کو مہارت پر جدت سے پرانی مشینری کے ساتھ منظم طریقے سے کام کرتے ہوئے دیکھتے ہیں تو دوسری طرف نماز کے وقت انجینئرز اور کاریگروں کو بنجر علاقوں میں اپنے خدا کے آگے سجدہ ریز ہوتے ہوئے بھی دیکھتے ہیں۔ ناظرین، سوچنے والی بات یہ ہے کہ ہم جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو بے بہا قیمتی خزانوں سے نوازا ہے، تو کیا ہمارے پاس وسائل کی کمی ہے یا پھر افرادی قوت کی؟ پھر ہم کیوں کشکول لے کر IMF سے قرضے کی بھیک مانگنے چلے جاتے ہیں؟ ناظرین، بقول علامہ اقبال کے خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی
نہ ہو جس کو خیال اپنی حالت خود بدلنے کا۔ ناظرین، امید کرتے ہیں آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو موصول ہو سکے۔ فی امان اللہ۔